बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स। चैनल तजस्सुस फोरम की वसातत से आपसे मुखातिब है अरशद ख़ान आस्तिक। नाजरीन, आज का हमारा मौजू मशहूर ज़माना टर्किश इस्लामिक ड्रामा सीरियल दिरिलिश अर्तगरल गाज़ी पर नाम नहाद लिबरल शिद्दत पसंद तबका की जानिब से एतराज़ात का ताक़ुब है। तो चले आगाज़ करते हैं। वेलकम बैक। मेरे रिसर्च के मुताबिक कुल तकरीबन 6 किस्म के एतराज़ात उठाए जाते हैं। हम एक एक करके सारे एतराज़ात का जायज़ा लेते हैं। एतराज़ नंबर 1, अर्तुग़रल तारीख़ से साबित नहीं हो रहा, फ़र्ज़ी किरदार है। अगर साबित हो भी रहा है तो ड्रामे में अर्तुग़रल से मंसूब बहुत सी बातें ख़ुद से शामिल की गई है। अर्तुग़रल की बहादरी या मुसलमानों की बहादरी में मुबालगा से काम लिया गया है। जवाब: भाई, तारीख़ से ज़रूर साबित हो रहा है, लेकिन अगर आपको अब अपनी मर्ज़ी ही की तारीख़ चाहिए तो इसका कोई हल नहीं है। गूगल कर ले, विकिपीडिया समेत कई एनसाइक्लोपीडिया साइट्स में अर्तुग़रल से मंसूब तारीख़ लिखी हुई है। मैं भी आपको इस वीडियो में तारीख़ बताता हूँ, लेकिन पहले कुछ बातें और हो जाएं। अच्छा, तो अर्ज़ है कि तारीख़ से मुताल्लिक़ एक माकूला मशहूर है कि तारीख़ झूठ का मजमुआ है। तारीख़ के लिखने के अमल पर हर दौर के साहिब इक़्तिदार, असर व रसूख़ वाले और मालदार लोग असरअंदाज होते आए हैं। फिर हर कौम कबीले ने भी तारीख़ में महज अपनी ही तारीफ़ें बयान की होती हैं। तो लिहाजा ड्रामा लिखते वक्त ड्रामे का पैगाम मकसूद होता है। इस खातिर लिकारी तारीख़ से हट कर किरदारों को नाम भी दे सकता है और उनके हवाले से थोड़ा बहुत मुबालगा आराई भी कर सकता है। अर्तुग़रल को आप गोली मारे, अर्तुग़रल नाम की जगह ड्रामे के हीरो का नाम कामरान, फुरकान या इरफान वगैरह समेत कोई भी नाम रखा जा सकता है। हत्ता कि रियाजी का वेरिएबल एक्स भी रखा जा सकता है। ड्रामे की जिन्स को फ़र्क नहीं पड़ता इससे, ड्रामा फिर भी ड्रामा कहलाएगा। ड्रामे के अक्सरियती किरदारों और उनके नामों का फ़र्ज़ी तक होना बायस ताज्जुब नहीं होता। इसी तरह उनके परफॉर्मेंस से मुताल्लिक़ मुबालगा भी बायस ताज्जुब नहीं है। ड्रामा सीरियल अनारकली ही देख लीजिए। अब भला कौन वहाँ मौजूद था कि अकबर ने क्या कहा, शेखों ने क्या कहा और अनारकली ने क्या कहा? इस बात का क्या सबूत है कि अनारकली ने ये कहा, शेखों ने वो कहा और अकबर ने ऐसा कहा? ड्रामे तो अफसानों के भी बनते हैं यार। अफसाना अदब में वो सिन्फ है जिसके सारे किरदार ही फ़र्ज़ी होते हैं। अफसाने की सारी कहानी ही झूठी होती है। लिखारी का बस सिर्फ ये मकसद होता है कि लोग इससे एक सबक हासिल करें और एक माशरती मसला उजागर हो। आप कह सकते हैं कि ड्रामा और हकीकत में ज़मीन और आसमान का फ़र्क होता है। ड्रामा तो ड्रामा होता है यार, इतनी सी बात है। थ्रिल और सस्पेंस तो ड्रामे का हिस्सा होता है। हॉलीवुड, बॉलीवुड, लॉलीवुड, तमिल मूवीज़, पंजाबी मूवीज़ और पुश्तो मूवीज़ देख ले और ईमान से बताएं, क्या ऐसा मुमकिन है कि बंदा 10 बार मरे और फिर से ज़िंदा हो जाए? क्या ऐसा मुमकिन है कि एक ही बंदा अकेले सैकड़ों असलहे से लेस लोगों की फायरिंग से न सिर्फ बच निकले बल्कि एक आध लाठी उठाकर उसके ज़रिए सबका कला कमा कर ले? यकीनन नहीं, लेकिन ये सब हर एक नहीं तो हर दूसरे या तीसरे ड्रामे या फिल्म में ज़रूर दिखाया जाता है। ये थ्रिल, सस्पेंस और मुबालगा आराइया प्रोडक्शन का हिस्सा होता है। एतराज़ नंबर 2, अर्तुग़रल तो मुसलमान ही नहीं था। ये एतराज़ सुनकर तो बेसाख्ता मुँह से ला हौला वला कुव्वा और मुझे मारो के अल्फाज निकल जाते हैं। ये एतराज़ भी अमूमन वो लोग करते हैं जो इससे पहले डिस्कस किए जाने वाला एतराज़ करते हैं। भाई, अगर आप पहले एतराज़ के कायल हैं तो आप ये वाला एतराज़ उठा ही इसलिए नहीं सकते कि तारीख़ में जब आप अर्तुग़रल नामी किसी शख्सियत के वजूद को ही नहीं मानते तो फिर मुसलमान और काफिर वाली बात कहाँ से आई भाई? हाँ, अगर आप मानते हैं कि अर्तुग़रल नामी शख्स पाया जाता था लेकिन वो मुसलमान नहीं था, ड्रामे में उसे मुसलमान शो किया गया है, तो दोबारा मैं वही बात दोहराऊँगा कि भाई, ड्रामा ड्रामा होता है। ऐन मुमकिन है कि उसके सारे के सारे किरदार ही फ़र्ज़ी हो। जब ड्रामे में पूरा का पूरा किरदार ही अपनी मकसद के लिए लिकारी फ़र्ज़ी ले सकता है तो वहाँ बाकी बातें फिर मानी नहीं रखती। अगरचे किसी तौर भी इस मन गढ़त तारीख़ से इत्तेफाक नहीं किया जा सकता कि अर्तुग़रल मुसलमान नहीं थे, लेकिन फ़र्ज़ कर ऐसे भी एक लिखी गई तारीख़ मान भी ली जाए तो फिर भी अर्ज़ है कि कुछ शख्सियात के हवाले से 2 तरह की तारीख़ मौजूद होती है। जब 2 तरह की तारीख़ होती है तो दोनों में से कौन सी दुरुस्त है ये फ़ैसला आसान नहीं होता।
ایسے میں جس کے ذہن کو جو تاریخ بھائے اور درست محسوس ہو اسے اختیار ہے کہ وہ فالو کرے۔ ایسے میں ڈرامہ نگار کی چوائس ہے کہ وہ کون سی تاریخ کو اس کے ساتھ منسوب کرنا اپنے مقصد کی ترویج کے لیے بہتر سمجھتا ہے۔ اچھا، اب آتے ہیں ارطغرل کی تاریخ کی طرف، جس میں تفصیل سے ان دونوں باتوں کو میں آپ کے سامنے ثابت کروں گا انشاءاللہ کہ ارطغرل نامی شخصیت تاریخ میں گزرے بھی ہے اور وہ ایک مسلمان شخصیت بھی تھے۔ ترک پروفیسر خلیل توقار اپنے کالم کیا ارطغرل غازی مسلمان تھا میں لکھتے ہیں کہ ارطغرل ہماری تاریخ کا ایک عظیم کردار ہے۔ عثمانی سلطنت کے بانی عثمان بیگ کے جد امجد ہیں۔ ان کے بیٹے نے جو ایک عظیم سلطنت کو قائم کیا ہے، ان کا نام اپنے ایک سکے کے اوپر مرقوم کروایا ہے، یعنی اس کے مطابق سلطان عثمان کا نام یوں ہے: عثمان بن ارطغرل بن گندوز الف۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ عثمان غازی کے والد کا نام ارطغرل ہے اور ان کے دادا کا نام گندوز الف ہے۔ کچھ عثمانی تاریخ نویس ارطغرل غازی کے والد کا نام سلیمان شاہ بتاتے ہیں، مگر یہ صحیح نہیں لگتا، اور جس طرح عثمان بیگ کے سکہ سے علم ہوتا ہے کہ ان کے والد کا نام گندوز الف ہونا زیادہ قابل یقین ہے، اور اس پر شک کرنا ایسا ہے جسے آپ سب کے شناختی کارڈوں پر لکھے ہوئے اپنے اپنے والد کے نام پر شک کرے۔ اور یہ سوچئے کہ کیا یہ ممکن ہو سکتا ہے کہ ایک بادشاہ نے اپنے نام کے سکے کے اوپر اپنے والد اور دادا کا نام غلط لکھوایا ہو؟ میرے خیال میں ہرگز نہیں۔ ارطغرل غازی کے جد امجد ترکوں کی اوغوز نسل کے قائی نامی برادری یا قبیلہ کہہ لیجئے سے تعلق رکھتے تھے، اور اناطولیہ میں فتوحات اسلامیہ کے افتتاح کے دوران سلجوقی سلاطین کی سرکردگی میں غزوہ و فتوحات کی غرض سے اخلاط کے علاقے میں آ گئے، مگر کچھ عرصے کے بعد منگولی یلغار کی وجہ سے اس علاقے سے مشرقی اناطولیہ کے شہر ماردین کی جانب آئے، مگر پھر منگولی حملوں کی وجہ سے گندوز الف اور ان کے زیر کمان ترکمان قبائلی مغرب کی جانب رواں ہوئے۔ وہ موجودہ ترکی کے شہر پاسینلیر پہنچے تھے کہ گندوز الف بیمار ہو کر انتقال کر گئے اور ان کی جگہ ان کے صاحبزادے ارطغرل قبیلہ کے سردار بنے۔ پھر ارطغرل بیگ اور ان کے بھائی دوندار بیگ کے ہمراہ مغرب کی جانب روانہ تھے کہ سن 1230 میں سلجوقی سلطان علاء الدین قیقباد اور خرزم شاہی فوجوں کے درمیان ہونے والی جنگ میں جبکہ سلجوقی فوج شکست کھانے ہی والی تھی، ارطغرل بیگ نے سلجوقیوں کی مدد کی اور جنگ کا رخ بدل گیا اور سلجوقی فوج کی جیت ہوئی، تو سلطان علاء الدین قیقباد نے ارطغرل کے قبیلے کے آباد ہونے کے لیے انقرہ کے نزدیک قراجہ داغ کا علاقہ ان کو عطا کیا۔ ارطغرل اور ان کے قبیلے کے افراد کچھ عرصہ اس علاقے میں رہنے کے بعد سلجوقی سلطان علاء الدین قیقباد سے اجازت لے کر مغرب کی جانب سفر کرتے رہے اور سوغوت کے علاقے میں آباد ہوئے اور ادھر سے بیزانتینی علاقوں پر حملہ آور ہوتے رہے۔ ارطغرل غازی نے اپنی زندگی کے آخری ایام میں عمر رسیدہ ہونے کے سبب اپنے قبیلے کی سربراہی اپنے صاحبزادے عثمان بیگ کے حوالے کی اور 90 سال سے زائد عمر پا کر 680 ہجری بمطابق 1281 یا 1282 انتقال کر گئے۔ ایک ایسے مجاہد جو اپنی زندگی کے آخری ایام تک فتوحات اسلامیہ کی خاطر جنگ و جدل میں مصروف رہے، جن کی قابلیت و صلاحیت کی داد سلجوقی سلاطین نے بھی دی ہو، اور ان کی بہادری کو مد نظر رکھتے ہوئے ان کو اپنے قبیلے کے ساتھ آباد ہونے کے لیے وسیع علاقے عطا کیے ہو، اور جن کو ایک اسلامی لقب غازی دیا گیا ہو، کیا اس شخص کا غیر مسلم ہونا ممکن ہے؟ پھر میں نے کچھ اصحاب کی تحریروں میں ارطغرل غازی کے بت پرست ہونے کا بھی ذکر دیکھا ہے، جو کہ بالکل محیر العقل امر ہے، کیونکہ ترکوں کا بت پرست ہونا ناممکن تھا۔ ترکوں کا مذہب شروع ہی سے وحدت پر قائم تھا اور ان کا ایک ہی خدا تھا جسے وہ گوک تھینری یا تینگری کہتے تھے، جو کہ قادر مطلق تھا۔ ترکوں کی وحدت پسندی اور ان کی مذہبی عقائد کے اسلامی عقائد سے مشابہت تھی، لہٰذا جب ترکوں نے مبلغین اسلام کے ذریعے اسلام کو پہچانا اور دیکھا کہ اسلام ان کے اپنے مذہب سے بہتر ہے، تو وہ جوک در جوک مشرف با اسلام ہوئے۔ سلسلہ ذرا طویل ہو رہا ہے، مگر ترکی کے 3 بڑے دانشوروں کی تحریر کردہ قابل اعتماد تصنیف بعنوان ترک اسلامی ریاستوں کی ایک مختصر تاریخ ما سوائے سلطنت عثمانیہ سے ترکوں کے قبول اسلام نامی تحریر کا اسکرپٹ آپ کے سامنے پڑھوں گا، تاکہ آگے چل کر ارطغرل غازی یا کسی بھی ترک کے بت پرست ہونے پر بحث و مباحثہ کرتے ہوئے مد نظر رکھا جائے
اور چند ایک مغربی مصنف اور ان کے حوالے دے کر غلط معلومات پر مبنی ترکوں کی تاریخ ایجاد کرنے والوں پر بھروسہ کرنے سے قبل جن پر غور کیا جائے۔ اسلام قبول کرنے سے قبل ترکوں کا مختلف مذاہب سے رابطہ ہوا اور بعض ترک قبائل نے ان میں سے بعض مذاہب کو قبول کر لیا۔ یہودیت، عیسائیت اور بدھ مت جیسے مذاہب کی طرف ترک کم ہی راغب ہوئے۔ حقیقت یہ ہے کہ ترک برادریوں، خاص طور پر حکمرانوں نے اپنے علاقے میں ان مذاہب کے نفوذ کے خلاف سخت رد عمل کا اظہار کیا، لیکن انہوں نے اسلام کی کوئی مخالفت نہیں کی۔ 12ویں صدی کے نستوری مذہبی رہنما اور مورخ مخائل متوفی 1199 نے ترکی کے خوشی سے اسلام قبول کرنے کے اس طرز عمل کی وجہ یہ بتائی ہے کہ ترک اپنے عقائد کے اعتبار سے ایک خدا پر ایمان رکھتے تھے، اس لیے انہیں اپنے عقائد اور عرب مسلمانوں کے اللہ پر عقیدہ میں یکسانیت نظر آئی۔ مخائل کے اس خیال کی تاریخی عقائد سے تصدیق ہو جاتی ہے کہ 3 صدی قبل مسیح سے ترک لافانی گوک تھانرے یعنی آسمانی خدا پر یقین رکھتے تھے، ایک جو ربانی قوت ہے اور کائنات اور انسان کی تقدیر پر حکومت کرنے والا مطلق حکمران ہے۔ اس لیے ترکوں نے نہایت آسانی سے اسلام کے اللہ کو قبول کر لیا، جس کے تصور اور ان کے خدا کے تصور میں بہت مماثلت پائی جاتی ہے۔ مزید برآں ترکوں کو دنیا فتح کرنے کے اپنے تصور اور اسلام کے جہاد یعنی مذہب کی اشاعت کے لیے جنگ یعنی مقدس جنگ کے تصور میں بڑی اپنائیت نظر آئی۔ جہاد کے اوصاف اور اگلی دنیا میں مجاہدین یعنی اسلام کے لیے لڑنے والے سپاہی کے لیے انعام کے وعدوں میں ترکوں کو اپنا نصب العین مل گیا۔ قبل از اسلام ترکوں کا یہ عقیدہ تھا کہ وہ دنیا میں جتنے دشمنوں کو قتل کریں گے، جنت میں اسی حساب سے ان کو انعام و اکرام سے نوازا جائے گا، جو اسلام کے تصور جہاد کے بالکل مطابق ہے۔ اس لیے ترکوں کو اسلام قبول کرنے میں آسانی ہوئی۔ ترکوں کا احادیث میں جو تذکرہ آتا ہے اس کی وجہ سے بھی ترکوں کو اسلام سے لگاؤ پیدا ہوا۔ تبدیلی کے بتدریج عمل میں قاموں کی سماوی خصوصیات اور کشف و کرامات کی جگہ ولیوں اور مرشدوں نے لے لی، جو روحانی رہنما اور مبلغین تھے، اور یہ تبدیلی اسی طرح عمل میں آئی کہ اسے کسی نے محسوس نہیں کیا۔ ترکوں کے زندگی گزرنے کے طور طریقے اور اسلام کے معاشرتی قوانین میں بڑی مماثلت پائی جاتی تھی۔ مندرجہ بالا اسباب ظاہر کرتے ہیں کہ ترکوں نے جلد ہی کیوں نئے مذہب کو قبول کر لیا۔ انہوں نے اسلامی دین اور تمدن کو اپنے عقائد اور اپنے عالمی نظریات کے عین مطابق پایا۔ حوالہ جات ملاحظہ ہو۔ نمبر 1، فہام الدین باشار، ارطغرل الغازی، دائرۃ المعارف الاسلامیہ، ترکی دیانت وقف، استنبول، ترکی، سن اشاعت 1995، جلد یاز دہم، صفحہ نمبر 314 اور 315۔ نمبر 2، ابراہیم کیفس اوغلو، حقی درسن یلدز، اردوغان مرچل اور محمد سرائے، ترک اسلامی ریاستوں کی ایک مختصر تاریخ، ما سوائے سلطنت عثمانیہ، مترجم منور علی خان، قومی ادارہ برائے تحقیق تاریخ و ثقافت، سینٹر آف ایکسیلنس، قائد اعظم یونیورسٹی اسلام آباد، پاکستان، بتعاون تنظیم اسلامی کانفرنس، مرکز تحقیق برائے اسلامی تاریخ، فن اور ثقافت، انقرہ، ترکی، سن اشاعت 2002 عیسوی، صفحہ نمبر 52 اور 53۔ اعتراض نمبر 3، لو، جیسے تم ارطغرل اور حلیمہ سلطان سمجھتے ہو، وہ تو ذاتی زندگی میں دیکھو کیسے ننگ دھڑنگ نامحرموں کے ساتھ گھومتے پھرتے ہیں۔ جواب، بھائی، ڈرامے میں کام کرنے والے اداکار ہوتے ہیں، حقیقتاً وہ شخصیات نہیں ہوتے جن کے وہ کردار نبھا رہے ہوتے ہیں، اور اداکار کے لیے ہرگز لازم نہیں ہے کہ وہ نجی زندگی میں بھی کسی فلم یا ڈرامے میں کام کرنے کے دوران اسے دیے گئے کردار کی طرح ہی بیہیو کرے۔ ایسا ہونا شروع ہو جائے تو پھر تو اداکاروں کی قلت ہو جائے گی۔ اداکار تو کہتے ہی اسے ہے جو ہر ڈرامے یا فلم میں ہر طرح کا کردار ادا کرنے کی صلاحیت رکھتا ہو اور نجی زندگی اس کی الگ ہو۔ جو مسلمان سمجھتے ہیں کہ ارطغرل میں حلیمہ کا کردار ادا کرنے والی اسرا بیلجک نجی زندگی میں بھی برقع اور اسکارف میں گھوما کرے، نہیں تو ہماری عقیدت ان سے ختم ہو جائے گی، وہ بھی فضول سوچ رکھتے ہیں۔ اور جو لیبرلز اسرا بیلجک کے ننگ دھڑنگ تصاویر شیئر کر کے مسلمانوں کو احساس دلا رہے ہیں کہ دیکھو دیکھو یہ تمہاری حلیمہ سلطان ہے، وہ بھی نہایت ہی بچگانہ سوچ رکھتے ہیں۔ اگر یہ اعتراض ہے کہ ان اداکاروں اور اداکاراؤں کے ذاتی اعمال و افعال ٹھیک نہیں ہے، تو وہی عرض ہے کہ کسی نہ کسی ایکٹر یا ایکٹریس نے یہ کردار تو نبھانے ہی تھے۔ بھلا کیا حلیمہ سلطان یا ارطغرل خود قبر سے اٹھ کر یہ کردار نبھانے آتے؟ اس حوالے سے ہمارے ایک سوشل میڈیا دوست
मलिक वलीद अहसन क्या खूब लिखते हैं कि पता नहीं कहाँ से ऐसे जाहिल उठ के आ जाते हैं और ड्रामा के एक्टर्स की रियल लाइफ तस्वीर लगाने लग जाते हैं, जैसे हमें पता ही नहीं अल्तान एक्टर है, 800 साल पुराना हकीकी अर्तुरुल नहीं। यहाँ कोई बच्चा तो नहीं है जो बचपन की तरह ड्रामों को हकीकत समझता हो। बेवकूफ़ों, हमें पता है अर्तुरुल ड्रामा है, ना कि किसी ने जादू से 800 साल पुराने हकीकी वाक़यात को महफूज करके हमें दिखा दिया। हम जानते हैं ड्रामे में इस्लामी हीरो का किरदार अदा करने वाला हकीकी ज़िंदगी में आज़ाद ख़याल शख्स होगा। हम लोग इसकी हकीकी ज़िंदगी को आइडियलाइज़ नहीं करते, बल्कि उसके अदा करदा किरदार से इंस्पायर हैं। इतनी मामूली सी बात अर्तुरुल के मुखालिफिन दौले शाह के चूहे से भी कमतर दिमाग रखने वालों को समझ नहीं आती। अंदाज़ा हो रहा है कि उन्हें कितनी तकलीफ़ हो रही है मुसलमानों की तारीख़ के महज एक हीरो की शोहरत से। बस ऐसे बेहतर है अपनी ही बुग़्ज़ में जल मरे। एतराज़ नंबर 4, ड्रामे में सिर्फ़ जंग व जदल ही दिखाया गया है। क्या मुसलमान सिर्फ़ यही कुछ करते रहे हैं? ड्रामे में दर्स व तदरीस और दीगर मौज़ूआत, साइंस, टेक्नोलॉजी वगैरह क्यों नहीं दिखाई गई है? जवाब, भाई ड्रामा बैक वक्त किसी दौर या मुआशरे की किसी एक ख़ास पहलू को ही उजागर कर सकता है। ड्रामे की एक ही मौजू हो सकती है। हॉलीवुड टॉप क्लास फिल्म इंडस्ट्री है, उनके ड्रामों और फिल्मों में भी बैक वक्त एक ही मौजू होता है। जंग व जदल की फ़िल्में वो भी बनाते आए हैं, बल्कि हॉलीवुड की फ़िल्मों में निस्बतन ज़्यादा जदीद और तबाहकुन हथियार दिखाए जाते हैं। तो बात हो रही थी कि ड्रामा बैक वक्त एक मौजू से मुतल्लिक ही बन सकता है। सास बहू के मामले पर ड्रामा बना हो तो उसमें सास बहू के मामलात ही दिखाए जाते होंगे। जंग और फतूहात पर बना है तो उस ड्रामे में जंग और फतूहात वगैरह से मुतल्लिक मामलात ही दिखाए जाते होंगे। दर्स व तदरीस से मुतल्लिक बना हो तो उस ड्रामे में दर्स व तदरीस से मुतल्लिक मामलात ही दिखाए जाते होंगे, वगैरह वगैरह। एतराज़ नंबर 5, ड्रामा इस्लाम की सुपीरियरिटी दिखाने के लिए नहीं बल्कि तुर्क नेशनलिज़म की सुपीरियरिटी की तरवीज पर मबनी है। जवाब, भाई तुर्कों ने बनाई है तो अब उनको कम से कम इतना हक़ तो पहुंचता ही है कि इसमें अपने नेशनलिज़म की प्रचार करे। आप बना ले तो बेशक आप उसमें अपनी नेशनलिज़म दिखाएं, चूँकि इस्लाम की तो कोई बाउंड्री नहीं है। ये तो एक आलमगीर मज़हब है जिसमें हर रंग, नस्ल, कौम और कबीले के अफराद शामिल है। उन्होंने अपने मुसलमान नेशनल हीरोज़ से मुतल्लिक़ इस्लामी ड्रामा बनाया है। आप बजाय तुर्क नेशनलिज़म से जेलस होने के अपने मुसलमान हीरोज़ से मुतल्लिक़ ऐसा ड्रामा बना ले। नेशनलिज़म को लेकर आपस में जेलसी को घुसने नहीं देना चाहिए। मुसलमान की पहली पहचान इस्लाम है, नेशनलिज़म बात की चीज़ है। गैर कौम से भी अगर किसी मुसलमान हीरो का ताल्लुक़ हो तो वो हमारा भी इस्लामी रिश्ते के तहत हीरो है। ये कौमों और कबीलों के नाम तो महज पहचान के लिए हैं, बाकी इस्लामी तालीमात के मुताबिक मुसलमान एक ही मिल्लत है। ये छठा और आखिरी एतराज़ जो है ये नाम नहाद शिद्दत पसंद लिबरल लोग जो है वो कम ही करते हैं, ज़्यादातर ये मजहबी लोग ही करते नज़र आए हैं। छठा एतराज़ वो ये है कि ड्रामों का क्या फ़ायदा, ड्रामों से ईमान ताज़ा नहीं होता, ख़ुद जाके लड़ो तब बात बनेगी। जवाब, ओ भाइयों, मैं बार बार कहता आया हूँ कि कुछ भी ना करने से कुछ भी करना बहरहाल बेहतर होता है। जो लोग यानी मुसलमान ममालिक की फ़ौज या मुजाहिदीन बाकायदा मैदानों में जाकर मुसलमानों पर जुल्म ढाने वाले कुफ़ार के साथ लड़ाई में बरसर पेकार हैं तो बहुत ही अच्छी बात है, लेकिन कोई ये ना कर सकता हो और अर्तुरुल जैसे ड्रामे देखने और इस्लामी तारीख़ पढ़ने से ही दिलचस्पी रखता हो तो भी बिल्कुल ही दिलचस्पी ना रखने वालों से तो वो बेहतर हुआ। ठीक है कि जो इब्तिदा से ही ड्रामे देखने के आदी नहीं है, किसी भी तरह के ड्रामे को गुनाह समझते हैं, अच्छी बात है, वो कमाल के लोग हैं। हम ये नहीं कह रहे कि उन पे ये ड्रामा देखना फ़र्ज़ है वरना उनका ईमान कामिल नहीं रह सकता। हम तो ये कहते हैं कि ये नस्ल जिसकी अक्सरियत बॉलीवुड और हॉलीवुड के अखलाक बाख्ता ड्रामे और मूवीज़ से लेकर फ़ोन मूवीज़ देखने तक की आदी थी, ड्रामे और मूवीज़ देखना जिनका वैसे भी मशगला था, वो नस्ल अगर वो अखलाक बाख्ता ड्रामे और मूवीज़ छोड़कर इस्लाम से मुतल्लिक़ बने इस ड्रामे को देखने पे उतर आती है तो ये काबिल सताइश है। जदीद दुनिया में किताबें कम पढ़ी जाती हैं और मीडिया पर लोग ज़्यादा इन्हिसार करते हैं, यानी विजुअल कंटेंट यानी वीडियोस की शक्ल में मौजूद मवाद को लोग ज़्यादा देखते हैं। मीडिया को जदीद सोशियोलॉजी में मुआशरे का 5वां सतून कहा जाता है। जो लोग समझते हैं कि ड्रामों और फिल्मों का कोई असर ही बंदे पर नहीं होता, वो हाथी के कान में सोए हुए हैं। मौजूदा हालात में गोया 3rd वर्ल्ड वार शुरू हो चुका है
और इस वर्ल्ड वार की रीढ़ की हड्डी मीडिया प्रोपेगेंडा और ब्रेन वॉशिंग है। 9/11 के वाक़े के बाद ये पहली मर्तबा किसी मुसलमान मुल्क के मीडिया प्रोडक्शन ने इतनी जुर्रत की कि एक ऐसा ड्रामा बनाया कि इसमें खुलकर जिहाद दिखाया गया। न्यूयॉर्क टाइम्स ने दिरिलिश और तफरल को सॉफ्ट बम और नौजवानों को जिहाद और शिद्दत पसंदी की तरफ तरगीब करार दिया है। 80 से ज़ायद ज़ुबानों में इस ड्रामे का तर्जमा हो चुका है और करोड़ों की तादाद में पूरी दुनिया में लोग देख चुके हैं। आज के लिए इतना ही। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक और दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर कीजिएगा। जाने से पहले एक काम और, आपकी राय हमारे लिए बेहद कीमती होती है, इसलिए कमेंट ज़रूर छोड़िएगा। मिलते हैं अगली वीडियो में। अल्लाह हाफ़िज़।